بسم اللہ الرحمن الرحیم، صفحہ نمبر 10 پہ جائیے بھائی۔ اس میں ہم آج پریکٹس کریں گے اور باقی پھر قرآن کریم میں جا کے ہم پریکٹس کریں گے۔ جو آج تک ہم نے پڑھا، کافی زیادہ مخارج پڑھے ہم نے، تو کون سا حرف کہاں سے ادا ہوتا ہے، تو آپ پڑھے ذرا یہ۔ ہم ہاں ہم، جی جی ہم، جی ہاں۔ اچھا، ایک بات یاد رکھیں، یہ جو ہم عین تو آپ نے ٹھیک پڑھا، لیکن جب یہ آپ نے پڑھا کہ عین زبر آ، یہ آ میرے خیال میں اس میں کچھ فرق ہے، تو آپ اس کو بھی اپنی جگہ سے ادا کریں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ آہستہ آہستہ پڑھے، کوئی جلدی نہ مجھے ہے نہ آپ کو ہے۔ تو آپ پڑھے کہ عین زبر آ، عین زر عی، رک رک کے پڑھ۔ ہاں بالکل، عین زر عی، ٹھیک ہے آگے۔ ہاں ٹھیک ہے، ہاں پڑھے، بالکل ٹھیک، آگے۔ ہوں، جی، ہوں، ہوں، ہاں، ہوں، جی، ہوں، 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 ہوں۔ موٹا نہیں پڑھنا ہے اس کو، ٹھیک ہے، نارمل۔ کیا زبر کا، ہوں، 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 ہوں۔ ہاں یہ تو آپ کو پتہ ہے، بس آپ آہستہ ایسا پڑھے کہ یا، یہ، یو، وہ، وہ، بس اس طریقے سے پڑھے۔ اسی لیے اصل میں چھوٹے بچوں کو اس طریقے سے پڑھایا جاتا ہے تاکہ وہ زبر زیر پیش پہچان لیں۔ آپ تو پہلے سے پہچان چکے ہیں، تو آپ اس طرح پڑھیں۔ بالکل ٹھیک۔ ہاں وہ منہ بھر کے پڑھنا ہے، جو پھر واو کی آواز بھی آتی ہے، اور ہونٹوں کو گول نہیں کرنا ہے۔ میں آپ کو پھر بھی کہہ رہا ہوں عثمان بھائی، تو لیکن پھر بھی واو کی تھوڑی بو آنی چاہیے۔ مجھے آپ دیکھیں، رو، وہ، رو، ٹھیک ہے۔ ہاں ہاں ہاں، تو تھوڑی وہ منہ بھر کے جب پڑھتے ہیں نا، اس طریقے سے پڑھے، رو، ہوں، وہ، ہاں ٹھیک ہے، آگے۔ جی۔ اچھا، زیادہ اٹھانا نہیں ہے کیونکہ یہ کڑا زبر نہیں ہے، نہ، نی، نو، ر، ری، رو۔ اچھا میں نے بتایا تھا، را پہ زبر ہو تو منہ بھر کے پڑھنا ہے، پیش ہو پھر بھی منہ بھر کے پڑھنا ہے۔ اس وجہ سے ان دونوں کو گرین لکھا ہے، لیکن جب زیر ہوں تو منہ بھر کے نہیں پڑھنا ہے۔ اب مجھے دیکھو، را، ری، رو، جی، ہوں، ہوں، ٹھیک ہے، آگے۔ ہوں، ہوں، جی، ہوں، ہاں منہ بھر کے پڑھنا، دیکھو، سو، سوئی، سو، وہ سیٹی کی آواز بھی ہونی چاہیے ساتھ ساتھ، دان بھی آپس میں ملنے چاہیے۔ ہاں، ہوں، ہوں، جی، جی بالکل، ہوں، جی،
हम्म, हाँ, मुंह भर के पढ़े दो जी ओ। हम्म। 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 जी बिल्कुल। जी। हम्म। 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 अच्छा, हम कुरान की तरफ बढ़ते हैं। सूरह बकरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आहिस्ता पढ़े, कोई मसला नहीं। बहुत अच्छा। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु, जाल को नरम पढ़ना है। ला रैब फीह, रा को मोटा पढ़ना है, ठीक है। ला रैब फीह। हुदल लिलमुत्तकीन, देखो हुदा, हा, हा को हलक के नीचे हिस्से से आपने अदा करना है। हाँ, जिस तरह हम भागते हैं ना तो उस वक्त हमारी सांस फूल जाती है और हम कहते हैं हाँ, इस तरीके से करते। और इस तरीके से मुत्तकीन में फिर जो कौफ है उसको मुंह भर के पढ़ना है। तो हुदल लिलमुत्तकीन। ताकू ज्यादा, हाँ ताकू ज्यादा वो आपने जोर नहीं देना, ज्यादा उस पे स्ट्रेस नहीं करना है बंदा। जब काफ को पर स्ट्रेस करता है ना, उसको जरा मतलब मुंह भर के पड़ता है, सख्ती से पड़ता है, तो बंदे से ता भी सख्ती से पड़ जाती है, हालांकि वो नहीं करना है, ठीक है। तो काफ का असर जो है वो ता पे जाहिर नहीं होना चाहिए। तो इस वजह से मैंने आपको कहा कि आप जब इब्तिदाई तालिब इल्म है, तो आप जो है आहिस्ता आहिस्ता पढ़े, हुदल लिल मुत्तकीन। बिल्कुल जी, ऐसा ही पढ़े, हुदल लिल मुत्तकीन। हाँ, क़ाफ को सख्ती से पढ़े। हाँ, और उसको मुंह भर के पढ़े। हुदल लिल, सिर्फ इतना पढ़े, हुदल लिल मुत्ता। ताक पे ज्यादा स्ट्रेस नहीं करना है, उसको ज्यादा मतलब सख्ती से नहीं पढ़ना है। मुत्तकीन। हाँ, आप पहले इस तरीके से ता को अलग पढ़े, जैसे हुदल लिल मुत्तकीन पढ़े आप। हाँ, इस तरीके से आप अलग अलग 5-10 मरतबा पढ़े, और फिर आप मिलाते जाइए, तो आहिस्ता आहिस्ता ता में नरमी और काफ में वो सख्ती वो पाई जाएगी खुद बहुत। तो अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। अच्छा, ये देखे, फी है हुदल, फी है में भी आखिर में हा है, वही हा मिल के हुदन के शुरू में है, तो दो हा एक जगह पे जमा हुए हैं। तो कहने का मकसद ये है कि जब दो हा यहाँ पे जमा हुए हैं, तो हमने इसको कैसे पढ़ना है। हमने इसको पढ़ना है अलग अलग, वाज़ेह, दोनों को वाज़ेह पढ़ना है। फीहि हुदल लिल मुत्तकीन, ऐसा ना हो कि हमसे एक हादा हो जाए, जैसे फीहि हुदल लिल, इस तरीके से ना हो, बिल्कुल वाज़ेह हो। फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। शुरू से पढ़े, अलिफ लाम मीम से। हम्म। हाँ, तो ज़ालिकल किताबों में ये ज़ालिका में का जो है, और अल किताब में के, इसको बिल्कुल इस पे आपने सख्ती नहीं करनी है और ना मुंह भर के पढ़ना है, बिल्कुल नॉर्मली इसको अदा करना है। ज़ालिकल किताबु, ज़ालिकल किताबु।
ذالکل نا کاف کو اور بھی تھوڑا نرمی سے پڑھے، ذالکل کتاب. ہاں ہو سکے تو اور بھی نرمی سے پڑھے، ذالکل کتاب. ہاں اب ٹھیک ہو گیا بالکل. اس کاف کو آپ نے سختی کی بو بھی نہیں دینی ہے، اس کو مطلب منہ بھر کے جو پڑھتے ہیں نا اس کی بو بھی نہیں دینی ہے، تو یہ بالکل اس کے اپوزٹ ہے. جتنا نرمی سے ہو سکے، جتنا باریک ہو سکے آپ اس کو ادا کرے. اور وہ دو نقطوں والی کاف جو ہے تو اس کو آپ سختی بھی دے سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ منہ بھر کی بھی پڑھے. ٹھیک ہے، تو دونوں میں یہ مین فرق ہے.